चैप्टर 161 मसनद अहमद। किताब बनु हलाल के एक सहाबी रिज़्क़ की रिवायत। बाब बनु हलाल के एक सहाबी रिज़्क़ की रिवायत। हदीस नंबर 16001। तर्जुमा। बनु हलाल के एक सहाबी से मरूए है कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है कि किसी मालदार या तंदुरुस्त व तवाना आदमी के लिए ज़कात का माल हलाल नहीं है। मसनद अहमद। किताब बनु हलाल के एक सहाबी रिज़्क़ की रिवायत। बाब बनु हलाल के एक सहाबी रिज़्क़ की रिवायत। हदीस नंबर 16002। तर्जुमा। बनु हलाल के एक सहाबी से मरूए है कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है कि किसी मालदार या तंदुरुस्त व तवाना आदमी के लिए ज़कात का माल हलाल नहीं है। मसनद अहमद। किताब एक सहाबी रिज़्क़ की रिवायत। बाब एक सहाबी रिज़्क़ की रिवायत। हदीस नंबर 16003। तर्जुमा। एक सहाबी से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स दुनिया में अपने मुसलमान भाई की पर्दा पोशी करे, अल्लाह क़यामत के दिन इसकी पर्दा पोशी फरमाएगा। दूसरे सहाबी को ये हदीस मालूम हुई तो इन्होंने पहले सहाबी की तरफ रखत सफ़र बंधा जो कि मिस्र में रहते थे। वहाँ पहुँचकर उनसे पूछा कि आपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है? इन्होंने इस बात में जवाब दिया तो सफ़र करने वाले सहाबी ने फरमाया कि मैंने भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है। मसनद अहमद। किताब हज़रत जनादा बिन अबू आमिया रिज़्क़ की हदीस। बाब हज़रत जनादा बिन अबू आमिया रिज़्क़ की हदीस। हदीस नंबर 16004। तर्जुमा। हज़रत जनादा बिन अबू आमिया से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुछ सहाबा की राय ये थी कि हिजरत का हुक्म ख़त्म हो गया है। दूसरे हज़रात की राय इससे मुख्तलिफ थी। चुनाचा में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, कुछ लोग कहते हैं कि हिजरत ख़त्म हो गई है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तक जिहाद बाकी है हिजरत ख़त्म नहीं हो सकती। मसनद अहमद। किताब एक अंसारी सहाबी रिज़्क़ की रिवायत। बाब एक अंसारी सहाबी रिज़्क़ की रिवायत। हदीस नंबर 16005। तर्जुमा। एक अंसारी सहाबी से मरूए है कि ज़माना जाहलियत में कत्ल के हवाले से क़सामत का रिवाज था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे ज़माना जाहलियत के तरीक़े पर ही बरकरार रखा और चंद अंसारी हज़रात के मामले में जिनका ताल्लुक़ बनु हरसा से था और इन्होंने यहूदियों के ख़िलाफ़ दावा किया था, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही फ़ैसला फरमाया था। मसनद अहमद। किताब एक सहाबी रिज़्क़ की रिवायत। बाब एक सहाबी रिज़्क़ की रिवायत। हदीस नंबर 16006। तर्जुमा। एक सहाबी से मरूए है कि इन्होंने एक मर्तबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमाज पढ़ते हुए देखा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये कह रहे थे कि अल्लाह, मेरे गुनाह को मुआफ़ फरमा, मेरे घर में कुशादगी अता फरमा और मेरे रिज़्क़ में बरकत अता फरमा। मसनद अहमद। किताब एक सहाबी रिज़्क़ की रिवायत। बाब एक सहाबी रिज़्क़ की रिवायत। हदीस नंबर 16007। तर्जुमा। अब्बू इमरान रा कहते हैं कि मैंने जंदब से कहा कि मैंने हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर की बैत कर लीजिए, ये लोग चाहते हैं कि मैं भी उनके साथ शाम चलूं। जंदब ने कहा, मत जाओ। मैंने कहा कि वो मुझे ऐसा करने नहीं देते। इन्होंने कहा कि माली फ़िद्या देकर बच जाओ। मैंने कहा कि वो इसके अलावा कोई और बात मानने के लिए तैयार नहीं कि मैं उनके साथ चलकर तलवार के जौहर दिखाऊं। इस पर जंदब कहने लगे कि फ़लाँ आदमी ने मुझसे ये हदीस बयान की है कि जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि क़यामत के दिन मक़तूल अपने कातिल को लेकर बारगाह इलाही में हाजिर होकर अर्ज़ करेगा, परवरदिगार, इससे पूछ के इसने मुझे किस वजह से कत्ल किया था। चुनाचा अल्लाह ताला इससे पूछेगा कि तूने किस बिना पर उसे कत्ल किया था। वो अर्ज़ करेगा कि फ़लाँ शख्स की हुकूमत की वजह से, इसलिए तुम इससे बचो। मसनद अहमद। किताब एक सहाबी रिज़्क़ की रिवायत। बाब एक सहाबी रिज़्क़ की रिवायत। हदीस नंबर 16008। तर्जुमा। एक सहाबी से मरूए है कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मकाम अर्ज में प्यासी या गर्मी की वजह से अपने सर पर पानी डालते हुए देखा। उस वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोज़े से थे और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसलसल रोज़ा रखते रहे। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मकाम कदीद में पहुंचकर पानी का एक प्याला मंगवाया और उसे नोश फरमा लिया और लोगों ने भी रोज़ा इफ्तार कर ली। ये फ़तह मक्का का साल था। मसनद अहमद। किताब एक सहाबी रिज़्क़ की रिवायत। बाब एक सहाबी रिज़्क़ की रिवायत। हदीस नंबर 16009। तर्जुमा। एक सहाबी से मरूए है कि फ़तह मक्का के साल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को तर्क सैम का हुक्म देते हुए फरमाया कि अपने दुश्मन के लिए क़ुव्वत हासिल करो, लेकिन खुद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोज़ा रख लिया। उसी दौरान किसी शख्स ने बताया कि या रसूल अल्लाह,
जब लोगों ने आपको रोज़ा रखे हुए देखा तो कुछ लोगों ने रोज़ा रख लिया, चुनाचा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मकाम कदीद पहुंचकर रोज़ा इफ्तार कर ली। रावी कहते हैं कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मकाम अर्ज में प्यास या गर्मी की वजह से अपने सर पर पानी डालते हुए देखा। मसनद अहमद, किताब बनु मालिक बिन कनाना के एक शेख की रिवायत। बाब बनु मालिक बिन कनाना के एक शेख की रिवायत। हदीस नंबर 16010। तर्जुमा, बनु मालिक बिन कनाना के एक शेख से मरूए है कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़ौलंजाज़ नामी बाजार में चक्कर लगाते हुए देखा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे थे, लोगों, ला इलाहा इल्ला अल्लाह का इकरार कर लो, तुम कामयाब हो जाओगे। और अबू जहल मिट्टी उछालते हुए कहता जाता था, लोगों, ये तुम्हें तुम्हारे दीन से बहका ना दे, ये चाहता है कि तुम अपने माबूदों को और लात वज़ी को छोड़ दो। लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी तरफ तवज्जो ना फरमाते थे। हमने उनसे कहा कि हमारे सामने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुलिया बयान कीजिए। इन्होंने फरमाया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 सुर्ख चादरें ज़ेबतन फरमा रखी थीं। दरमियाना कद था, जिस्म गोश्त से भरपूर था, चेहरा निहायत हसीन वाउ जमील था, बाल इंतहाई काले सियाह थे, इंतहाई उजली सफ़ेद रंगत थी और घने बाल थे। मसनद अहमद, किताब असूद बिन हलाल की एक आदमी से रिवायत। बाब असूद बिन हलाल की एक आदमी से रिवायत। हदीस नंबर 16011। तर्जुमा, असूद बिन हलाल अपनी कौम के एक आदमी से नकल करते हैं कि जो हज़रत उमर फ़ारूक के दूर खिलाफत में कहा करता था, हज़रत उस्मान गनी इस वक्त तक फ़ौत नहीं होंगे जब तक खलीफा नहीं बन जाते। हम इससे पूछते कि तुम्हें ये बात कहाँ से मालूम हुई? तो वो जवाब देता कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक मर्तबा ये फरमाते हुए सुना था कि आज रात मैंने ख्वाब में देखा कि मेरे 3 सहाबा का वज़न किया गया है। चुनाचा हज़रत अबू बकर का वज़न किया गया तो उनका पल्ला झुक गया, फिर हज़रत उमर का वज़न किया गया तो उनका पल्ला भी झुक गया, फिर हज़रत उस्मान का वज़न किया गया तो हमारे साथी का वज़न कम रहा और वो नेक आदमी है। मसनद अहमद, किताब एक शेख की रिवायत। बाब एक शेख की रिवायत। हदीस नंबर 16012। तर्जुमा, एक शेख से जिन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पाया है, मरूए है कि एक मर्तबा में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सफ़र पर निकला तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुज़र एक आदमी पर हवा जो सूरत काफ़रों की तिलावत कर रहा था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये तो शिर्क से बुरी हो गया। फिर दूसरे आदमी को देखा, वो सूरत इखलास की तिलावत कर रहा था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसकी बरकत से इसके लिए जन्नत वाजिब हो गई। मसनद अहमद, किताब फलन जिन जारिया अंसारी की रिवायत। बाब फलन जिन जारिया अंसारी की रिवायत। हदीस नंबर 16013। तर्जुमा, फलन बिन जारिया अंसारी से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इत्तिला देते हुए फरमाया कि तुम्हारा भाई नजाशी फौत हो गया है, लिहाजा इसकी नमाज जनाजा पढ़ो। मसनद अहमद, किताब हज़रत करदम की रिवायत। बाब हज़रत करदम की रिवायत। हदीस नंबर 16014। तर्जुमा, हज़रत करदम बिन सुफियान से मरूए है कि इन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस मिन्नत का हुक्म पूछा जो 3 ज़बा करने के हवाले से इन्होंने ज़माना जाहलियत में मानी थी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि तुमने वो मिन्नत अगर किसी बुत या पत्थर के लिए मानी थी तो फिर नहीं, और अगर अल्लाह के लिए मानी तो उसे पूरा करो। फिर इन्होंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, इस बच्ची की मुँह पर पैदल चलना वाजिब है, क्या मैं उसकी तरफ से चल सकता हूँ? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हूँ। मसनद अहमद, किताब एक अपाहिज आदमी की रिवायत। बाब एक अपाहिज आदमी की रिवायत। हदीस नंबर 16015। तर्जुमा, यजीद बिन नुमरान कहते हैं कि एक मर्तबा मेरी मुलाकात एक अपाहिज आदमी से हुई। मैंने उसकी वजह इससे पूछी तो उसने जवाब दिया कि एक मर्तबा मैं अपने गधे पर सवार होकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने गुजर गया था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उसने हमारी नमाज तोड़ दी, अल्लाह उसके पाँव तोड़ दे। इस वक्त से मैं अपाहिज हो गया। मसनद अहमद, किताब एक अंसारी सहाबी रिज़्क़ की रिवायत। बाब एक अंसारी सहाबी रिज़्क़ की रिवायत। हदीस नंबर 16016। तर्जुमा, एक अंसारी सहाबी जो औनटनी की देखभाल पर मामूर थे कहते हैं कि एक मर्तबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हीं कहीं भेजा। मैं कुछ दूर जाकर वापस आ गया और अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, अगर कोई मरने वाला हो जाए तो आप क्या हुक्म देते हैं? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उसे ज़बा कर लेना, फिर उसके नैलों को खून में तरबतर करके उसकी पेशानी या पहलू पर रख देना, और इसमें से ना तुम खाना और ना ही तुम्हारा कोई रफ़ीक खाए। मसनद अहमद, किताब बिन्त अबू हकम गफ़्फ़ारी रिज़्क़ की रिवायत। बाब बिन्त अबू हकम गफ़्फ़ारी रिज़्क़ की रिवायत। हदीस नंबर 16017। तर्जुमा,
बिन्त अबू हकम से मरूए है कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है कि बाज़ औक़ात इंसान जन्नत के इतना करीब पहुँच जाता है कि इसके और जन्नत के दरमियान सिर्फ एक गज़ का फासिला रह जाता है, लेकिन फिर वो कोई ऐसी बात कह बैठता है कि इसकी वजह से वो जन्नत से इतना दूर चला जाता है, मसलन मक्का मुकर्रमा का सना से भी ज़्यादा दूर का फासिला हो। मसनद अहमद। किताब एक खातून सहाबिया की रिवायत। बाब एक खातून सहाबिया की रिवायत। हदीस नंबर 16018। तर्जुमा। एक खातून सहाबिया से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, है मोमिन औरतों, तुम में से कोई अपनी पड़ोसन की भेजी हुई किसी चीज़ को, ख्वाह वो बकरी का जला हुआ खुर ही हो, हकीर ना समझे। मसनद अहमद। किताब एक सहाबी रिज़्क़ की रिवायत। बाब एक सहाबी रिज़्क़ की रिवायत। हदीस नंबर 16019। तर्जुमा। एक सहाबी से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तवाफ़ भी नमाज ही की तरह होता है, इसलिए जब तुम तवाफ़ किया करो तो गुफ्तगू कम किया करो। मसनद अहमद। किताब बनवीरबू के एक सहाबी रिज़्क़ की रिवायत। बाब बनवीरबू के एक सहाबी रिज़्क़ की रिवायत। हदीस नंबर 16020। तर्जुमा। बनवीरबू के एक सहाबी से मरूए है कि एक मर्तबा में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ तो आपको लोगों से गुफ्तगू के दौरान ये फरमाते हुए सुना कि देने वाले का हाथ ऊपर होता है, अपनी माँ, बाप, बहन, भाई और दर्जा बदर्जा करीबी रिश्तेदारों पर खर्च किया करो। एक आदमी ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, ये बनु सलबा बिन यरबू ही, इन्होंने फलां आदमी को कत्ल कर दी है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कोई शख्स किसी दूसरे के जुर्म का जिम्मेदार नहीं होगा। मसनद अहमद। किताब एक सहाबी रिज़्क़ की रिवायत। बाब एक सहाबी रिज़्क़ की रिवायत। हदीस नंबर 16021। तर्जुमा। एक सहाबी से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सबसे पहले जिस चीज़ का बंदे से हिसाब लिया जाएगा वो उसकी नमाज होगी। अगर उसने उसे मकल अदा किया होगा तो वो मुकम्मल लिख दी जाएंगी, वरना अल्लाह ताला फरमाएंगे कि देखो, मेरे बंदे के पास कुछ नवाफिल मिलते हैं कि उनके ज़रिए फ़राइज़ की तकमील कर सको। उसी तरह ज़कात के मामले में भी होगा और दीगर अमाल का हिसाब भी उसी तरह होगा। मसनद अहमद। किताब एक सहाबी रिज़्क़ की रिवायत। बाब एक सहाबी रिज़्क़ की रिवायत। हदीस नंबर 16022। तर्जुमा। एक सहाबी से मरूए है कि एक मर्तबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे लगता है कि आज रात दुश्मन शब खून मारेगा, अगर ऐसा हो तो तुम्हारा शार हमला यंसरून के अल्फाज होंगे। मसनद अहमद। किताब एक सहाबी रिज़्क़ की रिवायत। बाब एक सहाबी रिज़्क़ की रिवायत। हदीस नंबर 16023। तर्जुमा। एक सहाबी से मरूए है कि एक मर्तबा में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर था कि एक आदमी आया और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातिब करके कहने लगा कि आप ही अल्लाह के पैगंबर हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हूँ। इसने पूछा कि आप किन चीज़ों की दावत देते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं इस अल्लाह की तरफ दावत देता हूँ जो यकता है। ये बताओ कि वो कौन सी हस्ती है कि जब तुम पर कोई मुसीबत आती है और तुम उसे पुकारते हो तो वो तुम्हारी मुसीबत दूर कर देती है। वो कौन है कि जब तुम कहतसाली में मुब्तला होते हो और इससे दुआ करते हो तो वो पैदावार ज़ाहिर कर देता है। वो कौन है कि जब तुम किसी बियाबान और जंगल में रास्ता भूल जाओ और इससे दुआ करो तो वो तुम्हें वापस पहुंचा देता है। ये सुनकर वो शख्स मुसलमान हो गया और कहने लगा, या रसूल अल्लाह, मुझे कोई वसीयत कीजिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किसी चीज़ को गाली ना देना। वो कहते हैं कि इसके बाद से मैं कभी किसी ऊँट या बकरी तक को गाली नहीं दी जब से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे वसीयत फरमाई, और नेकी से बेरगबती ज़ाहिर ना करना, अगरचे वो बात करते हुए अपने भाई से खिंदा पेशानी के साथ मिलना ही हो। पानी मांगने वाले के बर्तन में अपने डोल से पानी डाल देना और तहबंद निस्फ पिंगली तक बांधना, अगर ये नहीं कर सकते तो टखनों तक बांध लेना, लेकिन तहबंद को लटकने से बचाना, क्योंकि ये तकब्बुर है और अल्लाह को तकब्बुर पसंद नहीं है। मसनद अहमद। किताब एक सहाबी रिज़्क़ की रिवायत। बाब एक सहाबी रिज़्क़ की रिवायत। हदीस नंबर 16024। तर्जुमा। एक शेख से जिन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पाया है, मरूए है कि एक मर्तबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक आदमी को सूरत काफरून की तिलावत करते हुए सुना। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये तो शरीक से बुरी हो गया। फिर दूसरे आदमी को देखा, वो सूरत इखलास की तिलावत कर रहा था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसकी बरकत से इसकी बख्शिश हो गई। मसनद अहमद। किताब एक सहाबी रिज़्क़ की रिवायत। बाब एक सहाबी रिज़्क़ की रिवायत। हदीस नंबर 16025। तर्जुमा।
एक सहाबी से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत साद या साद बिन ज़रारा को किसी ज़ख्म की वजह से दागा और फरमाया मैं उनके लिए जिस चीज़ में सेहत और तंदुरुस्ती महसूस करूँगा इस तदबीर को ज़रूर इख्तियार करूँगा। मसनद अहमद। किताब चंद सहाबा किराम रिज़्क़ की रिवायतें। बाब चंद सहाबा किराम रिज़्क़ की रिवायतें। हदीस नंबर 16026। तर्जुमा। चंद सहाबा किराम से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया जब किसी बानदी को आज़ादी का परवाना मिल जाए तो उसे इख्तियार मिल जाता है, बशर्ती का उसने इसके साथ हमबस्तरी ना की हो कि अगर चाहे तो अपने शौहर से जुदाई इख्तियार कर ले और अगर वो इससे हमबस्तरी कर चुका हो तो फिर उसे ये इख्तियार नहीं रहता और जुदाई नहीं हो सकती। मसनद अहमद। किताब चंद सहाबा किराम रिज़्क़ की रिवायतें। बाब चंद सहाबा किराम रिज़्क़ की रिवायतें। हदीस नंबर 16027। तर्जुमा। चंद सहाबा किराम से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया जब किसी बानदी को आज़ादी का परवाना मिल जाए तो उसे इख्तियार मिल जाता है, बशर्ती का उसने इसके साथ हमबस्तरी ना की हो कि अगर चाहे तो अपने शौहर से जुदाई इख्तियार कर ले और अगर वो इससे हमबस्तरी कर चुका हो तो फिर उसे ये इख्तियार नहीं रहता और वो इससे जुदा नहीं हो सकती। मसनद अहमद। किताब एक सहाबी रिज़्क़ की रिवायत। बाब एक सहाबी रिज़्क़ की रिवायत। हदीस नंबर 16028। तर्जुमा। एक सहाबी से मरूए है कि एक मर्तबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुबह के वक्त तशरीफ़ लाए तो बड़ा खुशगवार मूड था और चेहरे पर बशाशत खेल रही थी। हमने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस कैफियत का तज़किरा किया तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ऐसा क्यों ना हो, जबकि आज रात मेरे पास मेरा रब इंतहाई हसीन सूरत में आया और फरमाया ए मोहम्मद। मैंने अर्ज़ किया लबीक रबी व सदीक। फरमाया मिला आला के फ़रिश्ते किस वजह से झगड़ रहे हैं। मैंने अर्ज़ किया परवरिदगार मैं नहीं जानता। 2-3 मरतबा ये सवाल जवाब हुआ, फिर परवरिदगार ने अपनी हथेलियाँ मेरे कंधों के दरमियान रख दी जिनकी ठंडक मैंने अपने सीने और छाती में महसूस की, हत्ता कि मेरे सामने आसमान व ज़मीन की सारी चीज़ें नुमाइं हो गईं। फिर आपने वकज़लक नरी इब्राहिम वाली आयत तिलावत फरमाई। इसके बाद अल्लाह ने फिर पूछा कि ऐ मोहम्मद मिला आला के फ़रिश्ते किस चीज़ के बारे झगड़ रहे हैं। मैंने अर्ज़ किया किफ़ारात के बारे में। फरमाया किफ़ारात से क्या मुराद है। मैंने अर्ज़ किया जुमा के लिए अपने पाँव से चल कर जाना, नमाज के बाद भी मस्जिद में बैठे रहना, मशक्क़त के बावजूद वज़ू मुकम्मल करना। इरशाद हवा कि जो शख्स ये काम कर ले वो खैर की ज़िंदगी गुजारेगा और खैर की मौत मरेगा और वो अपने गुनाहों से इस तरह पाक साफ़ हो जाएगा जैसे अपनी पैदाइश के दिन था। और जो चीज़ें बुलंद दर्जात का सबब बनती हैं वो बेहतरीन कलाम, सलाम की इशाअत, खाना खिलाना और रात को जब लोग सो रहे हों नमाज पढ़ना है। फिर फरमाया ए मोहम्मद जब नमाज पढ़ा करो तो ये दुआ कर ली करो कि ऐ अल्लाह मैं तुझसे पाकीज़ा चीज़ों का सवाल करता हूँ, मुनकरात से बचने का, मसकीनों से मोहब्बत करने का और ये कि तू मेरी तरफ खुसूसी तवज्जो फरमा और जब लोगों में किसी आजमाइश का इरादा करे तो मुझे फितने में मुब्तला होने से पहले मौत अता फरमा दे। मसनद अहमद। किताब एक सहाबी रिज़्क़ की रिवायत। बाब एक सहाबी रिज़्क़ की रिवायत। हदीस नंबर 16029। तर्जुमा। एक सहाबी से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक आदमी के मुताल्लिक़ ये हुक्म दिया कि उसे मक्का और मदीना के दरमियान रजम कर दी जाए। जब उसे पत्थर लगे तो वो भागने लगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये बात मालूम हुई तो आपने फरमाया कि तुमने उसे छोड़ क्यों ना दिया। मसनद अहमद। किताब एक सहाबी रिज़्क़ की रिवायत। बाब एक सहाबी रिज़्क़ की रिवायत। हदीस नंबर 16030। तर्जुमा। एक सहाबी कहते हैं कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा या रसूल अल्लाह आपको कब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनाया गया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उस वक्त जब कि हज़रत आदम अभी रूह और जिस्म ही के दरमियान थे। मसनद अहमद। किताब बनु सलीद के एक शेख की रिवायत। बाब बनु सलीद के एक शेख की रिवायत। हदीस नंबर 16031। तर्जुमा। बनु सलीद के एक शेख से मरूए है कि एक मरतबा में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में अपने उन कैदीन के मुतल्लिक़ गुफ्तगू करने के लिए हाजिर हवा जो ज़माना जाहलियत में पकड़ ले गए थे। उस वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा थे और लोगों ने हल्का बनाकर आपको घेर रखा था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मोटी तहबंद बांध रखी थी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उंगलियों से इशारा फरमा रहे थे। मैंने आपको ये फरमाते हुए कि मुसलमान का भाई होता है, वो इस पर जुल्म करता है और ना उसे बेयारू मददगार छोड़ता है, तक़वी यहम होता है यानी दिल में। मसनद अहमद। किताब एक देहाती सहाबी रिज़्क़ की रिवायत। बाब एक देहाती सहाबी रिज़्क़ की रिवायत। हदीस नंबर 16032। तर्जुमा।
ایک دیہاتی صحابی سے مروی ہے کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ مجھے قریش کے متعلق خود انہی سے خطرہ ہے۔ میں نے پوچھا یا رسول اللہ، کیا مطلب؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر تمہاری عمر لمبی ہوئی تو تم انہی یہاں دیکھو گے اور عام لوگوں کو ان کے درمیان ایسے پاؤ گے جیسے دو حوضوں کے درمیان بکریاں ہوں جو کبھی ادھر جاتی ہیں اور کبھی ادھر۔ مسند احمد۔ کتاب بنت ابولہب کے شوہر کی روایت۔ باب بنت ابولہب کے شوہر کی روایت۔ حدیث نمبر 16033۔ ترجمہ۔ بنت ابولہب کے شوہر کہتے ہیں کہ جب میں نے ابولہب کی بیٹی سے نکاح کیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پاس تشریف لائے اور فرمایا کہ تفریح کا کوئی سامان ہے۔ مسند احمد۔ کتاب حیاتیمی کی اپنے والد سے روایت۔ باب حیاتیمی کی اپنے والد سے روایت۔ حدیث نمبر 16034۔ ترجمہ۔ حیاتیمی کے والد کہتے ہیں کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا مردہ کی کھوپڑی میں کسی چیز کے ہونے کی کوئی حقیقت نہیں، نظر لگ جانا برحق ہے اور سب سے سچا شگون فعل ہے۔ مسند احمد۔ کتاب حیاتیمی کی اپنے والد سے روایت۔ باب حیاتیمی کی اپنے والد سے روایت۔ حدیث نمبر 16035۔ ترجمہ۔ ایک صحابی سے مروی ہے کہ ایک آدمی تہبند ٹخن سے نیچے لٹکا کر نماز پڑھ رہا تھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے فرمایا کہ جا کر دوبارہ وضو کرو۔ 2 مرتبہ یہ حکم دیا اور وہ ہر مرتبہ وضو کر کے آ گیا۔ لوگوں نے پوچھا یا رسول اللہ، کیا بات ہے کہ پہلے آپ نے اسے وضو کا حکم دیا پھر خاموش ہو گئے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ تہبند ٹخن سے نیچے لٹکا کر نماز پڑھ رہا تھا اور اللہ تعالیٰ ایسے شخص کی نماز قبول نہیں فرماتا۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت ذی الغراء رزق کی روایت۔ باب حضرت ذی الغراء رزق کی روایت۔ حدیث نمبر 16036۔ ترجمہ۔ حضرت ذی الغراء سے مروی ہے کہ ایک دیہاتی آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت چہل قدمی فرما رہے تھے۔ اس نے پوچھا یا رسول اللہ، بعض اوقات ابھی ہم لوگ اونٹوں کے بارے میں ہوتے ہیں کہ نماز کا وقت ہو جاتا ہے تو کیا ہم وہیں پر نماز پڑھ سکتے ہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں۔ اس نے پوچھا کہ اونٹ کا گوشت کھانے کے بعد ہم نیا وضو کریں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہم۔ اس نے پوچھا کیا ہم بکریوں کے بارے میں نماز پڑھ سکتے ہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہم۔ اس نے پوچھا کیا بکری کا گوشت کھانے کے بعد ہم نیا وضو کریں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت ذی العلیہ کلابی رزق کی روایت۔ باب حضرت ذی العلیہ کلابی رزق کی روایت۔ حدیث نمبر 16037۔ ترجمہ۔ حضرت ذی العلیہ کلابی سے مروی ہے کہ انہوں نے ایک مرتبہ بارگاہ رسالت میں عرض کیا یا رسول اللہ، کیا ہم ابتدا کوئی عمل کرتے ہیں یا وہ پہلے سے لکھا جا چکا ہوتا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، پہلے سے لکھا جا چکا ہوتا ہے۔ عرض کیا پھر عمل کا کیا فائدہ؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم عمل کرتے رہو کیونکہ ہر شخص کے لیے وہی اعمال آسان ہوں گے جن کے لیے اسے پیدا کیا گیا ہے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت ذی العلیہ کلابی رزق کی روایت۔ باب حضرت ذی العلیہ کلابی رزق کی روایت۔ حدیث نمبر 16038۔ ترجمہ۔ حضرت ذی العلیہ کلابی سے مروی ہے کہ انہوں نے ایک مرتبہ بارگاہ رسالت میں عرض کیا یا رسول اللہ، کیا ہم ابتدا کوئی عمل کرتے ہیں یا وہ پہلے سے لکھا جا چکا ہوتا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، پہلے سے لکھا جا چکا ہوتا ہے۔ عرض کیا پھر عمل کا کیا فائدہ؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم عمل کرتے رہو کیونکہ ہر شخص کے لیے وہی اعمال آسان ہوں گے جن کے لیے اسے پیدا کیا گیا ہے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت ذی الاصحاب رزق کی روایت۔ باب حضرت ذی الاصحاب رزق کی روایت۔ حدیث نمبر 16039۔ ترجمہ۔ حضرت ذی الاصحاب سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ بارگاہ رسالت میں عرض کیا یا رسول اللہ، اگر آپ کے بعد ہمیں مزید زندگی کے ذریعے آزمایا گیا تو آپ ہمیں کہاں رہنے کا حکم دیتے ہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بیت المقدس کو اپنے اوپر لازم کر لینا، ہو سکتا ہے کہ تمہارے یہاں کوئی نسل ایسی پیدا ہو جو صبح و شام اس مسجد میں آنا جانا رکھے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت ذی الجوشن ذی رزق کی حدیثیں۔ باب حضرت ذی الجوشن ذی رزق کی حدیثیں۔ حدیث نمبر 16040۔ ترجمہ۔ حضرت ذی الجوشن کہتے ہیں کہ قبول اسلام سے قبل میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں اس وقت حاضر ہوا جب آپ اہل بدر سے فراغت پا چکے تھے۔ میں اپنے ساتھ اپنے گھوڑے کا بچہ لے کر آیا تھا۔ میں نے آ کر کہا کہ اے محمد،
मैं आपके पास अपने घोड़े करहा का बच्चा लेकर आया हूँ ताकि आप उसे खरीद लें। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फ़ी अलहाल मुझे इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, अलबत्ता अगर तुम चाहो तो मैं इसके बदले में तुम्हें बदर की मुंतखब ज़रह दे सकता हूँ। मैंने कहा कि आज तो मैं किसी गुलाम के बदले में भी ये घोड़ा नहीं दूंगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फिर मुझे भी इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। फिर फरमाया, ए ज़िलल जोशन, तुम मुसलमान क्यों नहीं हो जाता कि इस दिन के इब्तिदाई लोगों में तुम भी शामिल हो जाओ। मैंने अर्ज़ किया कि नहीं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्यों? मैंने अर्ज़ किया कि मैंने देखा कि आपकी कौम ने आपका हक़ मारा है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि तुम्हें अहल बदर के मक़तूलीन के हवाले से कुछ मालूम नहीं हुआ? मैंने अर्ज़ किया कि मुझे मालूम है। क्या आप मक्का मुकर्रमा पर गालिब आकर उसे झुका सकेंगे? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुम जिंदा रहे तो वो दिन ज़रूर देखोगे। फिर हज़रत बिलाल से फरमाया कि बिलाल, उनका थैला लेकर अजू खजूर से भर दूं ताकि ज़ारिद राह रहे। जब मैं पुश्त फेर कर वापस जाने लगा तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये बनो आमिर के शहसवारों में सबसे बेहतर है। मैं अभी अपने अहल खाना के साथ गौर में ही था कि एक सवार आया। मैंने इससे पूछा कि कहाँ से आ रहे हो? इसने कहा, मक्का मुकर्रमा से। मैंने पूछा कि लोगों के क्या हालात हैं? इसने बताया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन पर गालिब आ गए हैं। मैंने अफसोस का इजहार करते हुए कहा, अगर मैं उसी दिन मुसलमान हो जाता और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हेरा नामी शहर भी मांगता तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो भी मुझे दे देते। हज़रत ज़िलअल-जोशन कहते हैं कि कबूल इस्लाम से क़ब्ल में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में उस वक्त हाजिर हुआ जब आप अहल बदर से फरागत पा चुके थे। मैं अपने साथ अपने घोड़े का बच्चा लेकर आया था। मैंने आकर कहा कि ऐ मोहम्मद, मैं आपके पास अपने घोड़े करहा का बच्चा लेकर आया हूँ ताकि आप उसे खरीद लें। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फ़ी अलहाल मुझे इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, अलबत्ता अगर तुम चाहो तो मैं इसके बदले में तुम्हें बदर की मुंतखब ज़रह दे सकता हूँ। मैंने कहा कि आज तो मैं किसी गुलाम के बदले में भी ये घोड़ा नहीं दूंगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फिर मुझे भी इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। फिर फरमाया, ए ज़िलअल जोशन, तुम मुसलमान क्यों नहीं हो जाता कि इस दिन के इब्तिदाई लोगों में तुम भी शामिल हो जाओ? मैंने अर्ज़ किया कि नहीं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्यों? मैंने अर्ज़ किया कि मैंने देखा कि आपकी कौम ने आपका हक़ मारा है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि तुम्हें अहल बदर के मक़तूलीन के हवाले से कुछ मालूम नहीं हुआ? मैंने अर्ज़ किया कि मुझे मालूम है। क्या आप मक्का मुकर्रमा पर गालिब आकर उसे झुका सकेंगे? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुम जिंदा रहे तो वो दिन ज़रूर देखोगे। फिर रावी ने पूरी हदीस ज़िक्र की। गुज़श्ता हदीस इस दूसरी सनद से भी मरूए है। मसनद अहमद, किताब हज़रत उस्मान बिन्त सुफ़ियान रिज़्क़ की रिवायत। बाब हज़रत उस्मान बिन्त सुफ़ियान रिज़्क़ की रिवायत। हदीस नंबर 16041। तर्जुमा, हज़रत उस्मान से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शैबा को बुलाया और खाना काबा का दरवाज़ा खोला। बीतल्लाह में दाखिल हुए। जब आप फारिग होकर चले गए तो शैबा भी वापस चले गए। इस असना में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक कासद शैबा को बुलाने के लिए दोबारा आ गया। वो दोबारा हाजिर हुए तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने बीतल्लाह में एक सींग देखा है, तुम उसे वहाँ से गायब कर दो। और एक रिवायत में यह भी इजाफा है कि बीतल्लाह में कोई ऐसी चीज़ नहीं होनी चाहिए जो नमाज़ीन को गाफिल कर दे। मसनद अहमद, किताब बनु सलीम की एक खातून की रिवायत। बाब बनु सलीम की एक खातून की रिवायत। हदीस नंबर 16042। तर्जुमा, बनु सलीम की एक खातून जिसने बनु शीबा के अक्सर बच्चों की पैदाइश के वक्त दाई का काम किया था से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस्मान बिन तलहा को कासद के ज़रिए बुलाया, या ये कि खुद इन्होंने उस्मान से पूछा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुम्हें क्यों बुलाया था? इन्होंने जवाब दिया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं जब बीतल्लाह में दाखिल हुआ था तो मैंने मेंढक के 2 सींग वहाँ देखे थे। मैं तुम्हें ये कहना भूल गया था कि इन्हें ढक दो, लिहाजा अब जाकर इन्हें ढक देना, क्योंकि बीतल्लाह में किसी ऐसी चीज़ का होना मुनासिब नहीं है जो नमाज को गाफिल कर दे। रावी कहते हैं कि वो दोनों सींग खाना काबा में ही रहे और जब बीतल्लाह को आग लगी तो वो भी जल गए। मसनद अहमद, किताब एक ज़ूजा मतहरा रिज़्क़ की रिवायत। बाब एक ज़ूजा मतहरा रिज़्क़ की रिवायत। हदीस नंबर 16043। तर्जुमा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक ज़ूजा मतहरा से मरूए है कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स किसी काहिन नजूमी के पास जाए और इसकी बातों की तस्दीक करे तो इसकी 40 दिन तक नमाज कबूल ना होगी। मसनद अहमद, किताब एक खातून की रिवायत। बाब एक खातून की रिवायत। हदीस नंबर 16044।
ترجمہ ایک خاتون صحابیہ سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے یہاں تشریف لائے تو میں بائیں ہاتھ سے کھانا کھا رہی تھی، میں ایک تنگ دست عورت تھی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے ہاتھ پر مارا جس سے لقمہ گرگی اور فرمایا جب اللہ نے تمہارا داہنا ہاتھ بنایا تو بائیں ہاتھ سے مت کھاؤ، چنانچہ میں نے دائیں ہاتھ سے کھانا شروع کر دی اور اس کے بعد کبھی بھی بائیں ہاتھ سے نہیں کھایا۔ مسند احمد کتاب بنو خزاعہ کے ایک آدمی کی روایت باب بنو خزاعہ کے ایک آدمی کی روایت حدیث نمبر 16045 ترجمہ بنو خزاعہ کے ایک صحابی حضرت محرش سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جرانہ سے رات کے وقت عمرہ کی نیت سے نکلے، رات ہی کو مکہ مکرمہ پہنچے، عمرہ کیا اور رات ہی کو وہاں سے نکلے اور جرانہ لوٹ آئے۔ صبح ہوئی تو ایسا لگتا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رات یہیں گزاری ہے۔ میں نے اس وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پشت مبارک کو دیکھا، وہ چاندی میں ڈلی ہوئی محسوس ہوتی تھی۔ مسند احمد کتاب بنو ثقیف کے ایک آدمی کی اپنے والد سے روایت باب بنو ثقیف کے ایک آدمی کی اپنے والد سے روایت حدیث نمبر 16046 ترجمہ بنو ثقیف کے ایک آدمی کی اپنے والد سے روایت ہے کہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشاب کیا اور اپنی شرمگاہ پر پانی کے چھینٹے مار لیے۔ مسند احمد کتاب ابو جبیرہ بن ضحاک کی اپنے چچاؤں سے روایت باب ابو جبیرہ بن ضحاک کی اپنے چچاؤں سے روایت حدیث نمبر 16047 ترجمہ ابو جبیرہ اپنے چچاؤں سے نقل کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ منورہ تشریف لائے تو ہم میں کوئی شخص ایسا نہیں تھا جس کے ایک یا دو لقب نہ ہوں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی آدمی کو اس کے لقب سے پکار کر بلاتا تو ہم عرض کرتے یا رسول اللہ، یہ اس نام کو ناپسند کرتا ہے۔ اس پر یہ آیت نازل ہوئی، ایک دوسرے کو مختلف القاب سے تنامت دیا کرو۔ مسند احمد کتاب معاذ بن عبداللہ بن خبیب کی روایت باب معاذ بن عبداللہ بن خبیب کی روایت حدیث نمبر 16048 ترجمہ معاذ بن عبداللہ اپنی سند سے نقل کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ ہم لوگ ایک مجلس میں بیٹھے ہوئے تھے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، پھر راوی نے پوری حدیث ذکر کی۔ مسند احمد کتاب بنو سلید کے ایک آدمی کی روایت باب بنو سلید کے ایک آدمی کی روایت حدیث نمبر 16049 ترجمہ بنو سلید کے ایک شیخ سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں اپنے ان قیدیوں کے متعلق گفتگو کرنے کے لیے حاضر ہوا جو زمانہ جاہلیت میں پکڑ لے گئے تھے۔ اس وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما تھے اور لوگوں نے حلقہ بنا کر آپ کو گھیر رکھا تھا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موٹی تہبند باندھ رکھی تھی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی انگلیوں سے اشارہ فرما رہے تھے۔ میں نے آپ کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ مسلمان کا بھائی ہوتا ہے، وہ اس پر ظلم کرتا ہے اور نہ اسے بے یارو مددگار چھوڑتا ہے۔ تقوی یہم ہوتا ہے یعنی دل میں۔ مسند احمد کتاب ایک انصاری صحابی رزق کی روایت باب ایک انصاری صحابی رزق کی روایت حدیث نمبر 16050 ترجمہ ایک انصاری صحابی سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا گھوڑے تین طرح کے ہوتے ہیں، ایک وہ گھوڑے جنہیں انسان کے راستہ میں جہاد کے لیے تیار کرے، اس کی قیمت بھی باعث اجر، اس کی سواری بھی باعث اجر، اسے عاریت پر دینا بھی باعث اجر اور اس کا چارہ بھی باعث اجر ہے۔ دو وہ گھوڑے جو انسان کو تکبر کے خول میں جکر دیں اور وہ شرط پر انہیں دوڑ میں شریک کرے، اس کی قیمت بھی باعث وبال اور اس کا چارہ بھی باعث وبال ہے۔ تین وہ گھوڑے جو انسان کے پیٹ کے کام آئیں، عنقریب یہ گھوڑے اس کے فقر و فاقہ کو دور کرنے کا سبب بن جائیں گے انشاء اللہ۔ مسند احمد کتاب یحییٰ بن حسین کی اپنی دادی سے روایت باب یحییٰ بن حسین کی اپنی دادی سے روایت حدیث نمبر 16051 ترجمہ یحییٰ بن حسین اپنی دادی سے نقل کرتے ہیں کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ اگر تم پر کسی غلام کو بھی امیر مقرر کر دی جائے جو تمہیں کتاب اللہ کے مطابق لے کر چلتا رہے تو تم اس کی بات بھی سنو اور اس کی اطاعت کرو۔ مسند احمد کتاب یحییٰ بن حسین کی اپنی دادی سے روایت باب یحییٰ بن حسین کی اپنی دادی سے روایت حدیث نمبر 16052 ترجمہ یحییٰ بن حسین اپنی دادی سے نقل کرتے ہیں کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو 3 مرتبہ یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ حلق کروانے والوں پر اللہ کی رحمتیں نازل ہوں۔ تیسری مرتبہ لوگوں نے قصر کرنے والوں کو بھی دعا میں شامل کرنے کی درخواست کی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں بھی شامل فرما لیا۔ مسند احمد کتاب ابن بجاد کی اپنی دادی سے روایت باب ابن بجاد کی اپنی دادی سے روایت حدیث نمبر 16053 ترجمہ
ابن نجاد اپنی دادی سے نقل کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا سائل کو کچھ دے کر ہی واپس بھیجا کرو، خواہ وہ بکر کا جلا ہوا کھر ہی ہو۔ مسند احمد۔ کتاب یحییٰ بن حسین کی اپنی والدہ سے روایت۔ باب یحییٰ بن حسین کی اپنی والدہ سے روایت۔ حدیث نمبر 16054۔ ترجمہ۔ یحییٰ بن حسین اپنی دادی سے نقل کرتے ہیں کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خطبہ حجۃ الوداع میں یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ لوگو، اللہ سے ڈرو، اگر تم پر کسی غلام کو بھی امیر مقرر کر دی جائے جو تمہیں کتاب اللہ کے مطابق لے کر چلتا رہے تو تم اس کی بات بھی سنو اور اس کی اطاعت کرو۔ مسند احمد۔ کتاب ایک خاتون کی روایت۔ باب ایک خاتون کی روایت۔ حدیث نمبر 16055۔ ترجمہ۔ ایک خاتون جنہیں دونوں قبلوں کی طرف نماز پڑھنے کا شرف حاصل ہے کہتی ہیں کہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے یہاں تشریف لائے اور مجھ سے فرمایا مہندی لگایا کرو، تم لوگ مہندی لگانا چھوڑ دیتی ہو اور تمہارے ہاتھ مردوں کے ہاتھ کی طرح ہو جاتا ہے۔ میں نے اس کے بعد سے مہندی لگانا کبھی نہیں چھوڑی اور میں ایسا ہی کروں گی تاں کہ اللہ سے جا ملوں۔ راوی کہتے ہیں کہ وہ اسی سال کی عمر میں بھی مہندی لگایا کرتی تھیں۔ مسند احمد۔ کتاب ربا بن عبدالرحمن کی اپنی دادی سے روایت۔ باب ربا بن عبدالرحمن کی اپنی دادی سے روایت۔ حدیث نمبر 16056۔ ترجمہ۔ ربا بن عبدالرحمن اپنی دادی کے حوالے سے نقل کرتے ہیں کہ انہوں نے اپنے والد سے سنا کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے اس شخص کی نماز نہیں ہوتی جس کا وضو نہ ہو اور اس شخص کا وضو نہیں ہوتا جو اس میں اللہ کا نام نہ لے اور وہ شخص اللہ پر ایمان رکھنے والا نہیں ہو سکتا جو مجھ پر ایمان نہ لائے اور وہ شخص مجھ پر ایمان رکھنے والا نہیں ہو سکتا جو انصار سے محبت نہ کرے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت اسد بن کرز کی حدیثیں۔ باب حضرت اسد بن کرز کی حدیثیں۔ حدیث نمبر 16057۔ ترجمہ۔ عبداللہ قصری سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے داد یزید بن اسد سے فرمایا لوگوں کے لیے وہی پسند کیا کرو جو اپنے لیے پسند کرتے ہو۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت اسد بن کرز کی حدیثیں۔ باب حضرت اسد بن کرز کی حدیثیں۔ حدیث نمبر 16058۔ ترجمہ۔ حضرت اسد بن کرز سے مروی ہے کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے مریض کے گناہ اس طرح جھڑ جاتے ہیں جیسے درخت کے پتے جھڑ جاتے ہیں۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت اسد بن کرز کی حدیثیں۔ باب حضرت اسد بن کرز کی حدیثیں۔ حدیث نمبر 16059۔ ترجمہ۔ عبداللہ قصری سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے دادا یزید بن اسد سے فرمایا کیا تم جنت میں جانا چاہتے ہو؟ میں نے عرض کیا جی ہاں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنے بھائی کے لیے وہی پسند کیا کرو جو اپنے لیے پسند کرتے ہو۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت اسد بن کرز کی حدیثیں۔ باب حضرت اسد بن کرز کی حدیثیں۔ حدیث نمبر 16060۔ ترجمہ۔ عبداللہ قصری سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے دادا یزید بن اسد سے فرمایا لوگوں کے لیے وہی پسند کیا کرو جو اپنے لیے پسند کرتے ہو۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت سب بن جسامہ رزق کی بقیہ مرویات۔ باب حضرت سب بن جسامہ رزق کی بقیہ مرویات۔ حدیث نمبر 16061۔ ترجمہ۔ حضرت سب بن جسامہ سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ میں نے آپ کی خدمت میں جنگلی گدھے کا گوشت ہدیہ پیش کیا، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ مجھے واپس کر دی اور جب میرے چہرے پر غمگینی کے آثار دیکھے تو فرمایا کہ اسے واپس کرنے کی اور کوئی وجہ نہیں ہے سوائے اس کے کہ ہم محرم ہیں۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت سب بن جسامہ رزق کی بقیہ مرویات۔ باب حضرت سب بن جسامہ رزق کی بقیہ مرویات۔ حدیث نمبر 16062۔ ترجمہ۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ان مشرکین کے اہل خانہ کے متعلق پوچھا گیا جن پر شب خون مارا جائے اور اس دوران ان کی عورتیں اور بچے بھی مارے جائیں، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ عورتیں اور بچے بھی مشرکین ہی کے ہیں اس لیے مشرکین ہی میں شمار ہوں گے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت سب بن جسامہ رزق کی بقیہ مرویات۔ باب حضرت سب بن جسامہ رزق کی بقیہ مرویات۔ حدیث نمبر 16063۔ ترجمہ۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی علاقے کو ممنوع علاقہ قرار دینا اللہ اور اس کے رسول کے علاوہ کسی کے لیے جائز نہیں ہے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت سب بن جسامہ رزق کی بقیہ مرویات۔ باب حضرت سب بن جسامہ رزق کی بقیہ مرویات۔ حدیث نمبر 16064۔ ترجمہ۔
حضرت سب بن جسامہ سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس سے گزرے، میں اس وقت مقام ابوا یاودان میں تھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم احرام کی حالت میں تھے، میں نے آپ کی خدمت میں جنگلی گدھے کا گوشت ہدیہ پیش کیا، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ مجھے واپس کر دی اور جب میرے چہرے پر غمگینی کے آثار دیکھے تو فرمایا کہ اسے واپس کرنے کی اور کوئی وجہ نہیں ہے سوائے اس کے کہ ہم محرم ہیں۔ مسند احمد، کتاب حضرت سب بن جسامہ رزقی بقیہ مرویات، باب حضرت سب بن جسامہ رزقی بقیہ مرویات، حدیث نمبر 16065۔ ترجمہ، اور میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ کسی علاقے کو ممنوع علاقہ قرار دینا اللہ اور اس کے رسول کے علاوہ کسی کے لیے جائز نہیں۔ مسند احمد، کتاب حضرت سب بن جسامہ رزقی بقیہ مرویات، باب حضرت سب بن جسامہ رزقی بقیہ مرویات، حدیث نمبر 16066۔ ترجمہ، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ان مشرکین کے اہل خانہ کے متعلق پوچھا گیا جن پر شب خون مارا جائے اور اس دوران ان کی عورتیں اور بچے بھی مارے جائیں، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ عورتیں اور بچے بھی مشرکین ہی کے ہیں، اس لیے مشرکین ہی میں شمار ہوں گے۔ مسند احمد، کتاب حضرت سب بن جسامہ رزقی بقیہ مرویات، باب حضرت سب بن جسامہ رزقی بقیہ مرویات، حدیث نمبر 16067۔ ترجمہ، حضرت سب سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نقی کو ممنوع علاقہ قرار دیا اور فرمایا کسی علاقے کو ممنوع علاقہ قرار دینا اللہ اور اس کے رسول کے علاوہ کسی کے لیے جائز نہیں۔ مسند احمد، کتاب حضرت سب بن جسامہ رزقی بقیہ مرویات، باب حضرت سب بن جسامہ رزقی بقیہ مرویات، حدیث نمبر 16068۔ ترجمہ، حضرت سب بن جسامہ سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس سے گزرے، میں اس وقت مقام ابوا یاودان میں تھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم احرام کی حالت میں تھے، میں نے آپ کی خدمت میں جنگلی گدھے کا گوشت ہدیہ پیش کیا، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ مجھے واپس کر دی اور جب میرے چہرے پر غمگینی کے آثار دیکھے تو فرمایا کہ اسے واپس کرنے کی اور کوئی وجہ نہیں ہے سوائے اس کے کہ ہم محرم ہیں۔ مسند احمد، کتاب حضرت سب بن جسامہ رزقی بقیہ مرویات، باب حضرت سب بن جسامہ رزقی بقیہ مرویات، حدیث نمبر 16069۔ ترجمہ، حضرت سب بن جسامہ سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس سے گزرے، میں اس وقت مقام ابوا یاودان میں تھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم احرام کی حالت میں تھے، میں نے آپ کی خدمت میں جنگلی گدھے کا گوشت ہدیہ پیش کیا، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ مجھے واپس کر دی اور جب میرے چہرے پر غمگینی کے آثار دیکھے تو فرمایا کہ اسے واپس کرنے کی اور کوئی وجہ نہیں ہے سوائے اس کے کہ ہم محرم ہیں۔ مسند احمد، کتاب حضرت سب بن جسامہ رزقی بقیہ مرویات، باب حضرت سب بن جسامہ رزقی بقیہ مرویات، حدیث نمبر 16070۔ ترجمہ، حضرت سب بن جسامہ سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس سے گزرے، میں اس وقت مقام ابوا یاودان میں تھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم احرام کی حالت میں تھے، میں نے آپ کی خدمت میں جنگلی گدھے کا گوشت ہدیہ پیش کیا، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ مجھے واپس کر دی اور جب میرے چہرے پر غمگینی کے آثار دیکھے تو فرمایا کہ اسے واپس کرنے کی اور کوئی وجہ نہیں ہے سوائے اس کے کہ ہم محرم ہیں۔ مسند احمد، کتاب حضرت سب بن جسامہ رزقی بقیہ مرویات، باب حضرت سب بن جسامہ رزقی بقیہ مرویات، حدیث نمبر 16071۔ ترجمہ، حضرت سب سے مروی ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ کسی علاقے کو ممنوع علاقہ قرار دینا اللہ اور اس کے رسول کے علاوہ کسی کے لیے جائز نہیں۔ مسند احمد، کتاب حضرت سب بن جسامہ رزقی بقیہ مرویات، باب حضرت سب بن جسامہ رزقی بقیہ مرویات، حدیث نمبر 16072۔ ترجمہ، حضرت سب بن جسامہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ان مشرکین کے اہل خانہ کے متعلق پوچھا گیا جن پر شب خون مارا جائے اور اس دوران ان کی عورتیں اور بچے بھی مارے جائیں، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ عورتیں اور بچے بھی مشرکین ہی کے ہیں، اس لیے مشرکین ہی میں شمار ہوں گے۔ مسند احمد، کتاب حضرت سب بن جسامہ رزقی بقیہ مرویات، باب حضرت سب بن جسامہ رزقی بقیہ مرویات، حدیث نمبر 16073۔ ترجمہ، حضرت سب بن جسامہ سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ آپ کی خدمت میں مقام ودان میں جنگلی گدھے کا گوشت ہدیہ پیش کیا گیا، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ واپس کر دی اور فرمایا کہ ہم محرم ہیں، شکار نہیں کھا سکتے۔ مسند احمد، کتاب حضرت سب بن جسامہ رزقی بقیہ مرویات،
बाब हज़रत सिब बिन जिसामा रिज़्की बक़िया मरूयात। हदीस नंबर 16074। तर्जुमा। हज़रत सिब से मरूए है कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है कि किसी इलाक़े को ममनुआ इलाक़ा करार देना अल्लाह और इसके रसूल के अलावा किसी के लिए जायज़ नहीं। मसनद अहमद। किताब हज़रत सिब बिन जिसामा रिज़्की बक़िया मरूयात। बाब हज़रत सिब बिन जिसामा रिज़्की बक़िया मरूयात। हदीस नंबर 16075। तर्जुमा। राशिद बिन साद कहते हैं कि जब अस्तग़फ़िर फ़तह हो गया तो एक मनादी ने आवाज़ लगाई कि लोगों, ख़बरदार, दज्जाल निकल आया है। उसी दौरान इन्हें हज़रत सिब बिन जिसामा मिले और कहने लगे, अगर तुम ये बात ना कहो तो मैं तुम्हें बताऊं कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है, दज्जाल का ख़रूज इस वक्त तक नहीं होगा जब तक लोग इसका तज़किरा भूल ना जाएं और आइमा मनबिरों पर इसका तज़किरा करना छोड़ ना दें। मसनद अहमद। किताब हज़रत सिब बिन जिसामा रिज़्की बक़िया मरूयात। बाब हज़रत सिब बिन जिसामा रिज़्की बक़िया मरूयात। हदीस नंबर 16076। तर्जुमा। हज़रत सिब बिन जिसामा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उन मुशरिकीन के अहल खाना के मुताल्लिक़ पूछा गया जिन पर शब खून मारा जाए और इस दौरान उनकी औरतें और बच्चे भी मारे जाएं। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो औरतें और बच्चे भी मुशरिकीन ही के हैं, इसलिए मुशरिकीन ही में शुमार होंगे। मसनद अहमद। किताब हज़रत सिब बिन जिसामा रिज़्की बक़िया मरूयात। बाब हज़रत सिब बिन जिसामा रिज़्की बक़िया मरूयात। हदीस नंबर 16077। तर्जुमा। हज़रत सिब बिन जिसामा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उन मुशरिकीन के अहल खाना के मुताल्लिक़ पूछा गया जिन पर शब खून मारा जाए और इस दौरान उनकी औरतें और बच्चे भी मारे जाएं। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो औरतें और बच्चे भी मुशरिकीन ही के हैं, इसलिए मुशरिकीन ही में शुमार होंगे। मसनद अहमद। किताब हज़रत सिब बिन जिसामा रिज़्की बक़िया मरूयात। बाब हज़रत सिब बिन जिसामा रिज़्की बक़िया मरूयात। हदीस नंबर 16078। तर्जुमा। हज़रत सिब बिन जिसामा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उन मुशरिकीन के अहल खाना के मुताल्लिक़ पूछा गया जिन पर शब खून मारा जाए और इस दौरान उनकी औरतें और बच्चे भी मारे जाएं। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो औरतें और बच्चे भी मुशरिकीन ही के हैं, इसलिए मुशरिकीन ही में शुमार होंगे। मसनद अहमद। किताब हज़रत सिब बिन जिसामा रिज़्की बक़िया मरूयात। बाब हज़रत सिब बिन जिसामा रिज़्की बक़िया मरूयात। हदीस नंबर 16079। तर्जुमा। हज़रत सिब बिन जिसामा से मरूए है कि एक मरतबा मकाम बदावन में मैंने आपकी खिदमत में जंगली गधे का गोश्त हदीद पेश किया, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो मुझे वापस कर दी और जब मेरे चेहरे पर गमगीनी के आसार देखे तो फरमाया कि उसे वापस करने की और कोई वजह नहीं है सिवाय इसके कि हम महरम हैं। मसनद अहमद। किताब हज़रत सिब बिन जिसामा रिज़्की बक़िया मरूयात। बाब हज़रत सिब बिन जिसामा रिज़्की बक़िया मरूयात। हदीस नंबर 16080। तर्जुमा। मीम। हमारे नुस्खे में यह सिर्फ हदसना लिखा हुआ है। मसनद अहमद। किताब हज़रत सिब बिन जिसामा रिज़्की बक़िया मरूयात। बाब हज़रत सिब बिन जिसामा रिज़्की बक़िया मरूयात। हदीस नंबर 16081। तर्जुमा। हज़रत सिब बिन जिसामा से मरूए है कि एक मरतबा मकाम बदावन में मैंने आपकी खिदमत में जंगली गधे का गोश्त हदीद पेश किया, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो मुझे वापस कर दी और जब मेरे चेहरे पर गमगीनी के आसार देखे तो फरमाया कि उसे वापस करने की और कोई वजह नहीं है सिवाय इसके कि हम महरम हैं। मसनद अहमद। किताब हज़रत सिब बिन जिसामा रिज़्की बक़िया मरूयात। बाब हज़रत सिब बिन जिसामा रिज़्की बक़िया मरूयात। हदीस नंबर 16082। तर्जुमा। हज़रत सिब बिन जिसामा से मरूए है कि एक मरतबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पास से गुज़रे, मैं उस वक्त मकाम अबवा या वदान में था, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एहराम की हालत में थे, मैंने आपकी खिदमत में जंगली गधे का गोश्त हदीद पेश किया, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो मुझे वापस कर दी और जब मेरे चेहरे पर गमगीनी के आसार देखे तो फरमाया कि उसे वापस करने की और कोई वजह नहीं है सिवाय इसके कि हम महरम हैं। मसनद अहमद। किताब हज़रत सिब बिन जिसामा रिज़्की बक़िया मरूयात। बाब हज़रत सिब बिन जिसामा रिज़्की बक़िया मरूयात। हदीस नंबर 16083। तर्जुमा। हज़रत सिब बिन जिसामा से मरूए है कि एक मरतबा आपकी खिदमत में मकाम वदान में जंगली गधे का गोश्त हदीद पेश किया गया, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो वापस कर दी और फरमाया कि हम महरम हैं, शिकार नहीं खा सकते। मसनद अहमद। किताब हज़रत सिब बिन जिसामा रिज़्की बक़िया मरूयात। बाब हज़रत सिब बिन जिसामा रिज़्की बक़िया मरूयात।
حدیث نمبر 16,084۔ ترجمہ۔ حضرت سب بن جسامہ سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ آپ کی خدمت میں مقام ودان میں جنگلی گدھے کا گوشت حدیق پیش کیا گیا، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ واپس کر دی اور فرمایا کہ ہم محرم ہی شکار نہیں کھا سکتے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت سب بن جسامہ رزقی بقیہ مرویات۔ باب حضرت سب بن جسامہ رزقی بقیہ مرویات۔ حدیث نمبر 16,085۔ ترجمہ۔ حضرت سب بن جسامہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ان مشرکین کے اہل خانہ کے متعلق پوچھا گیا جن پر شب خون مارا جائے اور اس دوران ان کی عورتیں اور بچے بھی مارے جائیں، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ عورتیں اور بچے بھی مشرکین ہی کے ہیں، اس لیے مشرکین ہی میں شمار ہوں گے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت سب بن جسامہ رزقی بقیہ مرویات۔ باب حضرت سب بن جسامہ رزقی بقیہ مرویات۔ حدیث نمبر 16,086۔ ترجمہ۔ زنگی کہتے ہیں کہ میں نے امام زہری کو اپنے سر پر سیاہ رنگ کیے ہوئے دیکھا ہے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت سب بن جسامہ رزقی بقیہ مرویات۔ باب حضرت سب بن جسامہ رزقی بقیہ مرویات۔ حدیث نمبر 16,087۔ ترجمہ۔ حضرت سب سے مروی ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ کسی علاقے کو ممنوع علاقہ قرار دینا اللہ اور اس کے رسول کے علاوہ کسی کے لیے جائز نہیں۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت سب بن جسامہ رزقی بقیہ مرویات۔ باب حضرت سب بن جسامہ رزقی بقیہ مرویات۔ حدیث نمبر 16,088۔ ترجمہ۔ حضرت سب بن جسامہ سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم احرام کی حالت میں تھے، میں نے آپ کی خدمت میں جنگلی گدھے کا گوشت حدیق پیش کیا، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ مجھے واپس کر دی اور جب میرے چہرے پر غمگینی کے آثار دیکھے تو فرمایا کہ اسے واپس کرنے کی اور کوئی وجہ نہیں ہے سوائے اس کے کہ ہم محرم ہیں۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت سب بن جسامہ رزقی بقیہ مرویات۔ باب حضرت سب بن جسامہ رزقی بقیہ مرویات۔ حدیث نمبر 16,089۔ ترجمہ۔ اور میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مشرکین کے بچوں کے متعلق پوچھا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انہیں بھی قتل کر دو، پھر خیبر کے موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی ممانعت فرما دی تھی۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت سب بن جسامہ رزقی بقیہ مرویات۔ باب حضرت سب بن جسامہ رزقی بقیہ مرویات۔ حدیث نمبر 16,090۔ ترجمہ۔ حضرت سب بن جسامہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ان مشرکین کے اہل خانہ کے متعلق پوچھا گیا جن پر شب خون مارا جائے اور اس دوران ان کی عورتیں اور بچے بھی مارے جائیں، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ عورتیں اور بچے بھی مشرکین ہی کے ہیں، اس لیے مشرکین ہی میں شمار ہوں گے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت سب بن جسامہ رزقی بقیہ مرویات۔ باب حضرت سب بن جسامہ رزقی بقیہ مرویات۔ حدیث نمبر 16,091۔ ترجمہ۔ اور میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ کسی علاقے کو ممنوع علاقہ قرار دینا اللہ اور اس کے رسول کے علاوہ کسی کے لیے جائز نہیں۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت سب بن جسامہ رزقی بقیہ مرویات۔ باب حضرت سب بن جسامہ رزقی بقیہ مرویات۔ حدیث نمبر 16,092۔ ترجمہ۔ حضرت سب بن جسامہ سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم احرام کی حالت میں تھے، میں نے آپ کی خدمت میں جنگلی گدھے کا گوشت حدیق پیش کیا، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ مجھے واپس کر دی اور جب میرے چہرے پر غمگینی کے آثار دیکھے تو فرمایا کہ اسے واپس کرنے کی اور کوئی وجہ نہیں ہے سوائے اس کے کہ ہم محرم ہیں۔ سفیان کہتے ہیں کہ حضرت سب کی مذکورہ حدیث ہمیں عمرو بن دینار نے امام زہری کے حوالے سے بتائی، اس وقت تک ہم امام زہری سے نہیں ملے تھے۔ عمرو نے اس حدیث میں یہ کہا تھا کہ مشرکین کے بچے انہی میں سے ہیں، لیکن جب امام زہری ہمارے یہاں آئے تو میں نے ان سے اس حدیث کی تحقیق کی، انہوں نے یہ لفظ نہیں فرمایا بلکہ یہ فرمایا تھا کہ وہ اپنے آباء و اجداد سے بہتر ہیں۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت سب بن جسامہ رزقی بقیہ مرویات۔ باب حضرت سب بن جسامہ رزقی بقیہ مرویات۔ حدیث نمبر 16,093۔ ترجمہ۔ حضرت سب بن جسامہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ان مشرکین کے اہل خانہ کے متعلق پوچھا گیا جن پر شب خون مارا جائے اور اس دوران ان کی عورتیں اور بچے بھی مارے جائیں، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ عورتیں اور بچے بھی مشرکین ہی کے ہیں، اس لیے مشرکین ہی میں شمار ہوں گے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت سب بن جسامہ رزقی بقیہ مرویات۔ باب حضرت سب بن جسامہ رزقی بقیہ مرویات۔ حدیث نمبر 16,094۔ ترجمہ۔
حضرت سب بن جسامہ سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس سے گزرے، میں اس وقت مقام ابوا یا ودان میں تھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم احرام کی حالت میں تھے، میں نے آپ کی خدمت میں جنگلی گدھے کا گوشت ہدیہ پیش کیا، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ مجھے واپس کر دی، اور جب میرے چہرے پر غمگینی کے آثار دیکھے تو فرمایا کہ اسے واپس کرنے کی اور کوئی وجہ نہیں ہے سوائے اس کے کہ ہم محرم ہیں۔ گزشتہ حدیث اس دوسری سند سے بھی مروی ہے۔ مسند احمد کتاب حضرت سب بن جسامہ رزق کی بقیہ مرویات، باب حضرت سب بن جسامہ رزق کی بقیہ مرویات۔ حدیث نمبر 16095۔ ترجمہ حضرت سب سے مروی ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ کسی علاقے کو ممنوع علاقہ قرار دینا اللہ اور اس کے رسول کے علاوہ کسی کے لیے جائز نہیں۔ مسند احمد کتاب حضرت عبدالرحمن بن ثنا کی حدیث، باب حضرت عبدالرحمن بن ثنا کی حدیث۔ حدیث نمبر 16096۔ ترجمہ حضرت عبدالرحمن بن ثنا سے مروی ہے کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ اسلام کا آغاز اجنبیت کی حالت میں ہوا تھا اور بالآخر یہ دوبارہ اجنبی جائے گا جیسے آغاز میں تھا۔ سو خوشخبری ہے غربا کے لیے۔ کسی نے پوچھا یا رسول اللہ، غربا سے کون لوگ مراد ہیں؟ فرمایا جو لوگوں کے فساد پھیلانے کے زمانے میں اصلاح کا کام کرتے ہیں۔ اس ذات کی قسم جس کے دست قدرت میں میری جان ہے، ایک وقت ایسا ضرور آئے گا کہ ایمان اسی طرح مدینہ منورہ میں سمٹ آئے گا جیسے پانی کی نالی سمٹ جاتی ہے، اور اس ذات کی قسم جس کے دست قدر میں میری جان ہے، اسلام دو مسجدوں کے درمیان اس طرح داخل ہو جائے گا جیسے سانپ اپنے بل میں داخل ہو جاتا ہے۔ مسند احمد کتاب حضرت سعد دلیل کی حدیث، باب حضرت سعد دلیل کی حدیث۔ حدیث نمبر 16097۔ ترجمہ فائد کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں ابراہیم بن عبدالرحمن کے ساتھ نکلا، انہوں نے ابن سعد کے پاس پیغام بھیج کر انہیں بلایا، ابھی ہم مقام ارج میں تھے کہ ابن سعد ہمارے پاس آ پہنچے۔ یاد رہے کہ یہ حضرت سعد کے صاحبزادے ہیں جنہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو شب ہجرت راستہ بتایا تھا۔ ابراہیم ان سے کہنے لگے کہ مجھے وہ حدیث بتائیے جو آپ کے والد نے آپ سے بیان کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ مجھے میرے والد نے یہ حدیث سنائی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے یہاں تشریف لائے، آپ کے ہمراہ حضرت صدیق اکبر بھی تھے جن کی ایک بیٹی ہمارے یہاں دودھ بھی پیتی تھی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ پہنچنے کے لیے کوئی مختصر راستہ معلوم کرنا چاہتے تھے۔ سعد نے عرض کیا یہ ایک چلتا ہوا پہاڑی راستہ ہے، لیکن قبیلہ اسلم کے دو ڈاکو رہتے ہیں جنہیں مہانان کہا جاتا ہے، اگر آپ چاہیں تو ہم اسی راستے پر چل پڑتے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہمیں ان دونوں کے پاس سے ہی لے چلو، چنانچہ ہم روانہ ہو گئے۔ جب ہم وہاں پہنچے تو ان میں سے ایک نے دوسرے سے کہا یہ یمانی آدمی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اسلام کی دعوت دی اور اسلام قبول کرنے کی پیشکش کی، انہوں نے اسلام قبول کر لی۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے ان کا نام پوچھا تو انہوں نے بتایا کہ ہم مہانان ہیں، جس کا لفظی معنی ذلیل لوگ ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، تم دونوں مکرمان ہو، جس کا معنی معزز لوگ ہے۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں بھی مدینہ منورہ پہنچنے کا حکم دیا۔ ہم لوگ چلتے رہے یہاں تک کہ قبا کے قریب پہنچ گئے، وہاں ہمیں بنو بن عوف مل گئے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا کہ ابو امامہ اسعد بن زرارہ کہاں ہیں؟ تو سعد بن فیسمہ نے جواب دیا کہ یا رسول اللہ، وہ مجھ سے پہلے گئے ہیں، میں انہیں مطلع نہ کر دوں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پھر روانہ ہو گئے، یہاں تک کہ جب کھجوروں کے درخت نظر آنے لگے تو معلوم ہوا کہ راستہ میں لوگوں کا جم گفیر بھرا ہوا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت صدیق اکبر کی طرف دیکھ کر فرمایا کہ ابو بکر، ہماری منزل یہی ہے، میں نے خواب دیکھا تھا کہ میں بنو مدلج کے حوضوں کی طرح کچھ حوضوں پر اتر رہا ہوں۔ مسند احمد کتاب حضرت مسعود بن یزید رزق کی روایت، باب حضرت مسعود بن یزید رزق کی روایت۔ حدیث نمبر 16098۔ ترجمہ حضرت مسعود بن یزید سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی جہری نماز پڑھائی اور اس میں کوئی آیت چھوڑ دی۔ نماز کے بعد ایک آدمی نے عرض کیا یا رسول اللہ، آپ نے فلاں آیت چھوڑ دی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو تم نے مجھے یاد کیوں نہیں دلائی؟ مسند احمد کتاب قیصر کے پیغمبر کی روایت، باب قیصر کے پیغمبر کی روایت۔ حدیث نمبر 16099۔ ترجمہ سعید بن ابو راشد کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ حمص میں میری ملاقات تنوخی سے ہوئی جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہرقل کے الچی بن کر آئے تھے۔ وہ میرے پڑوسی تھے، انتہائی بوڑھے ہو چکے تھے اور سٹی جانے کی عمر تک پہنچ چکے تھے۔ میں نے ان سے کہا کہ آپ مجھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نام ہرقل کے خط اور ہرقل کے نام نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خط کے بارے کچھ بتاتے کیوں نہیں؟
इन्होंने कहा क्यों नहीं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तबूक में तशरीफ़ लाए हुए थे। आपने हज़रत दहिया कलबी को हरकल के पास भेजा। जब हरकल के पास नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुबारक ख़त पहुंचा तो उसने रूमी पादरियों और सरदारों को जुमा किया और कमरे का दरवाज़ा बंद कर ली और उनसे कहने लगा कि ये आदमी मेरे पास आया है जैसा कि तुमने देख ही लिया है। मुझे जो ख़त भेजा गया है इसमें मुझे तीन में से किसी एक सूरत को कबूल करने की दावत दी गई है, या तो मैं उनके दिन की पैरवी कर लूँ या इन्हीं ज़मीन पर माल की सूरत में टैक्स दूँ और ज़मीन हमारे पास ही रहे, या फिर उनसे जंग करूँ। अल्लाह की कसम, आप लोग जो किताबें पढ़ते हो उनकी रोशनी में आप जानते हो कि वो मेरे इन कदमों के नीचे की जगह भी हासिल कर लेंगे, तो क्यों ना हम उनके दिन की पैरवी कर लें या अपनी ज़मीन का माल की सूरत में टैक्स दे दिया करें। यह सुनकर उन सब के नरखरों से एक जैसी आवाज़ निकलने लगी, हत्ता कि इन्होंने अपनी टोपियाँ उतार दी और कहने लगे कि क्या आप हमें ईसाईयत छोड़ने की दावत दे रहे हैं या ये कि हम किसी देहाती के जो हिजाज से आया है गुलाम बिन जाएं। जब हरकल ने देखा कि अगर ये लोग इसके पास से उसी हाल में चले गए तो वो पूरे रूम में इसके खिलाफ फसाद बर्पा कर देंगे, तो उसने फौरा पैंतरा बदल कर कहा कि मैंने तो ये बात महज इसलिए कही थी कि अपने दिन पर तुम्हारा जमाओ और मजबूती देख सकूं। फिर इसने अरब तजीब के एक आदमी को जो निसार अरब पर अमीर मुकर्रर था बुलाया और कहा कि मेरे पास ऐसे आदमी को बल्ला कर लाओ जो हाफिज़ा का कवि हो और अरबी ज़बान जानता हो, ताकि मैं उसे उस शख्स की तरफ इसके ख़त का जवाब देकर भेजूं। वो मुझे बल्ला लाया। हरकल ने अपना ख़त मेरे हवाले कर दी और कहने लगा कि मेरा ये ख़त उस शख्स के पास ले जाओ। अगर उसकी सारी बातें तुम याद ना रख सको तो कम अज़ कम 3 चीज़ें ज़रूर याद रख लेना। ये देखना कि वो मेरी तरफ भेजे हुए अपने ख़त का कोई जिक्र करते हैं या नहीं। ये देखना कि जब वो मेरा ख़त पढ़ते हैं तौरात का जिक्र करते हैं या नहीं। और उनकी पुश्त पर देखना तुम्हें कोई अजीब चीज़ दिखाई देती है या नहीं। मैं हरकल का ख़त लेकर रवाना हुआ और तबूक पहुंचा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा के दरमियान पानी के करीबी इलाके में अपनी टांगों के गर्द हाथों से हल्का बनाकर बैठे हुए थे। मैंने लोगों से पूछा कि तुम्हारे साथी कहाँ हैं। इन्होंने मुझे इशारा से बता दिया। मैं चलता हवा आया और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने बैठ गया। इन्हीं ख़त पकड़ जिसे इन्होंने अपनी गोद में रख ली और मुझसे पूछा कि तुम्हारा ताल्लुक़ कहाँ से है। मैंने कहा कि मैं एक तनूखी आदमी हूँ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि तुम्हें मिल्लत हनीफ़ी इस्लाम जो तुम्हारे बाप इब्राहिम की मिल्लत है में कोई रग़बत महसूस होती है। मैंने कहा मैं एक कौम का कासद हूँ और एक कौम के दीन पर हूँ। मैं जब तक उनके पास लौट ना जाऊँ इस दीन से बरगश्ता नहीं हो सकता। इस पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुरा कर ये आयत पढ़ने लगे कि जिसे आप चाहें इसे हिदायत नहीं दे सकते, अलबत्ता अल्लाह जिसे चाहता है हिदायत दे देता है और वो हिदायत याफ्ता लोगों को ज़्यादा जानता है। ए तनूखी भाई, मैंने एक ख़त कसरी की तरफ लिखा था, उसने उसे टुकड़े टुकड़े कर दी। अल्लाह उसे और इसकी हुकूमत को भी टुकड़े टुकड़े कर देगा। मैंने नजाशी की तरफ भी ख़त लिखा था, उसने उसे फाड़ दिया। अल्लाह उसे और इसकी हुकूमत को तोड़ फोड़ देगा। मैंने तुम्हारे बादशाह को भी ख़त लिखा लेकिन उसने उसे महफूज कर ली। लिहाजा जब तक ज़िंदगी में कोई खैर रहेगी लोगों पर इसका रोब व दबदबा बाकी रहेगा। मैंने अपने दिल में सोचा कि ये 3 में से पहली बात है जिसकी मुझे बादशाह ने वसीयत की थी। चुनाचा मैं अपने तरकश में से एक तीर निकाला और इससे अपनी तलवार की जल्द पर यह बात लिख ली। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो ख़त अपनी बाईं जानिब बैठे हुए एक आदमी को दे दिया। मैंने लोगों से पूछा कि ये ख़त पढ़ने वाले साहब कौन हैं। लोगों ने बताया कि हज़रत अमीर मुआविया हैं। बहरहाल हमारे बादशाह के ख़त में लिखा हुआ था कि आप मुझे इस जन्नत की दावत देते हैं जिसकी चौड़ाई ज़मीन व आसमान के बराबर है, जो मुत्तक़ीन के लिए तैयार की गई है, तो जहन्नम कहाँ है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सुभान अल्लाह, जब दिन आता है तो रात कहाँ जाती है। मैंने अपने तरकश से तीर निकालकर अपनी तलवार की जल्द पर यह बात भी लिख ली। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ख़त पढ़कर फ़ारिग़ हुए तो फरमाया कि तुम्हारा हम पर हक़ बनता है क्योंकि तुम कासद हो। अगर हमारे पास कोई इनाम होता तो तुम्हें ज़रूर देते, लेकिन अभी हम सफ़र में परागनदा हैं। ये सुनकर लोगों में से एक आदमी ने पुकार कर कहा कि मैं उसे इनाम दूंगा। चुनाचा उसने अपना खैमा खोला और एक सफ़ूरी हुल्ला ले आया और लाकर मेरी गोद में डाल दिया। मैंने लोगों से पूछा कि ये इनाम देने वाले साहब कौन हैं। लोगों ने बताया कि ये हज़रत उस्मान गनी हैं। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम में से कौन शख्स उसे अपना मेहमान बनाएगा। इस पर एक अंसारी नौजवान ने कहा कि मैं बनाऊंगा। फिर वो अंसारी खड़ा हुआ और मैं भी खड़ा हो गया। जब मैं मजलिस से निकल गया तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे पुकार कर फरमाया, ए तनूखी भाई,
इधर आओ में दौड़ता हवा गया और उसी जगह पर जाकर खड़ा हो गया जहाँ में पहले बैठा था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी पुश्त से कपड़ा हटाया और फरमाया, यहाँ देखो और तुम्हें जो हुक्म दिया गया है उसे पूरा करो। चुनाचा में घूमकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पुश्त मुबारक की तरफ आया। मैंने कंधों के दरमियान महर नबुवत देखी जो फूले हुए खुदू की मानिंद थी। मसनद अहमद। किताब हज़रत इब्न अब्बास की रिवायत। बाब हज़रत इब्न अब्बास की रिवायत। हदीस नंबर 16100। तर्जुमा। हज़रत इब्न अब्बास फरमाते हैं कि मैं अपने घरवालों की एक गाय चराया करता था। एक दिन मैंने उसके शकम से ये आवाज़ सुनी, ए औलज़री। एक फसीह बात एक शख्स ऐलान करके कह रहा है कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं। इसके बाद जब हम मक्का मुकर्रमा पहुँचे तो मालूम हुआ कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान नबुवत कर दी है।